बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शुरू अल्लाह के नाम से जो हमारी शहरत से भी ज्यादा करीब है। देखती आंखों और सुनते कानों को हमारा सलाम पहुंचे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानी पैदा करे और आपको राह हिदायत पर रखे। आमीन। आज हम आपकी खिदमत में मालूमात से भरपूर वीडियो लेकर आए हैं। आज की वीडियो में हम आपको हजरत गाजी अब्बास अलमदार के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जंगी सफीन में हजरत अब्बास इब्ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहादुरी। हजरत अब्बास की पहली जंगी सफीन है, जिसमें एक तरफ 2.5 लाख का लश्कर और दूसरी तरफ हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। हजरत अब्बास का पहला हमला ही ऐसा था जिसने 2.5 लाख के लश्कर के सीने लड़जा दिए। 37 हिजरी जंग सफीन। हजरत अली करमुल्ला वजुल करीम ने एक तरफ सफियाने लश्कर को देखा और दूसरी तरफ अपने बहादुरों को देखा। हजरत अली ने मुस्कुराकर फरमाया, मेरा कौन सा बेटा जंग करेगा। बस इतना कहना था कि जाफर बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े। हजरत जाफर का आगे बढ़ना था कि हजरत अली ने हजरत जाफर का माथा चूमा और फरमाया, जाफर तू अली का बेटा है, ये 2.5 लाख का लश्कर है। तू बता, अगर मैं तुझे इनके मुकाबले में भेजूं तो तुझे 2.5 लाख कत्ल करने के लिए क्या चाहिए। हजरत जाफर ने एक तरफ 2.5 लाख के लश्कर को देखा और कहा, बाबा अपना घोड़ा दे दें, अपनी तलवार दे दें। फरमाया, घोड़ा भी अपना दूंगा, तलवार भी अपनी दूंगा, और तुझे क्या चाहिए। हजरत जाफर फरमाते हैं, 1,500 का लश्कर दें, मैं 2.5 लाख के लश्कर में जाऊंगा। हजरत अली ने फरमाया, 1,500 का लश्कर भी दूंगा, घोड़ा भी अपना दूंगा, तलवार भी अपनी दूंगा। 2.5 लाख कत्ल के लिए तुझे कितना वक्त चाहिए। हजरत जाफर फरमाते हैं, आप फजर की नमाज पढ़ा चुके, मगरिबैन की नमाज पढ़ाकर आप मुसल्ला छोड़ेंगे नहीं कि मैं 2.5 लाख कत्ल करके आपके कदम न चूमूं तो मुझे अली का लाल न कहना। हजरत अली करमुल्ला वजहुल करीम ने बेटे के शानों का बोसा लेकर कहा, मैं तेरी जुर्रत को सलाम करता हूं, पर मगरिबैन को देर है और अली को जल्दी है। बस यही कहना था कि आन बिन अली आगे बढ़े और उन्होंने कहा, बाबा फिर मुझे भेज दें। हजरत अली ने फरमाया, तुझे क्या क्या चाहिए। उसने 1,500 मांगा। मुझे 1,500 नहीं चाहिए, मुझे 1,000 का लश्कर दें, घोड़ा अपना दें, तलवार भी दें। फजर आप पढ़ा चुके हैं, ज़हरैन पढ़ाकर मेरे दादा की तस्बीह आप मुसल्ले पे रखेंगे नहीं कि मैं 2.5 लाख कत्ल करके आपके कदमों में ना आऊं तो मुझे अली का लाल न कहना। हजरत अली ने बेटे की दाढ़ी का बोसा लिया और कहा, तेरी भी जुर्रत को सलाम करता हूं, मगर ज़हरैन को देर है और अली को जल्दी है। इतना जुमला कहना था कि हजरत अब्बास हजरत अली के सामने आकर खड़े हो गए। हजरत अली ने फरमाया, तू बता तुझे क्या चाहिए। हजरत अब्बास कहते हैं, उसने 1,500 मांगा, उसने 1,000 मांगा, घोड़ा आपका मांगा, तलवार भी आपकी मांगी। मुझे आपकी इज्जत की कसम, न मुझे 1,500 चाहिए, न 1,000 चाहिए, न आपका घोड़ा चाहिए, न तलवार आपकी चाहिए। हजरत अली देखकर मुस्कुराकर फरमाते हैं, फिर तुझे क्या चाहिए। हजरत अब्बास फरमाते हैं, इजाजत आपकी हो, मर्जी हुसैन की हो। फरमाया, 2.5 लाख कत्ल के लिए तुझे कितना वक्त चाहिए। हजरत अब्बास कहते हैं, आपकी इज्जत की कसम, मैं आपका बेटा हूं, मैं 2.5 लाख के लश्कर में जाऊंगा, पहली सफ को काटता हुआ, लश्कर को चीरता हुआ आखिरी सफ में चला जाऊंगा। तेरे पहले मुनकिर की गर्दन जमीन पर गिरने से पहले मैं आखिरी का सर ना उड़ाऊं तो मुझे अब्बास न कहना। हजरत अली करमुल्ला वजुल करीम ने हजरत अब्बास के चेहरे पर अपना शबाब देखा। हजरत अली हजरत अब्बास को लेकर खेमे में चले गए। थोड़ी ही देर के बाद खेमे का पर्दा उठाया। कायनात की निगाहों ने अली के साथ खड़ा अली देखा। अली का अमामा अली के सर पर, अली की चादर अली के दोष पर।
حضرت علی نے اپنے ہاتھوں سے حضرت عباس کو گھوڑے پر سوار کیا۔ حضرت عباس میدان میں آئے۔ ادھر حضرت عباس اکیلے تھے، سامنے 2.5 لاکھ کا لشکر۔ اس وقت حضرت عباس کی عمر تقریباً 11 سے 13 سال کے بیچ میں تھی۔ پہلی دفعہ آیا تھا کہ حضرت علی کا ایک بیٹا میدان میں۔ حضرت عباس نے 2.5 لاکھ کو سامنے مخاطب ہو کر کہا، کوئی ہے جو آئے۔ 2.5 لاکھ نے ایک دوسرے کو دیکھا اور کہتے ہیں، کون ہے یہ 2.5 لاکھ کو پکار رہا ہے، کون ہے یہ؟ آخر لشکر میں سے غریب نامی شخص نکلا۔ وہ چلتا پھرتا پہچانتا ہوا آنے لگا۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ وہ کون ہے۔ غازی عباس گھوڑے پر اور یہ پیدل چلتا آ رہا ہے اور حضرت عباس سے کہتا ہے، کون ہے تو؟ حضرت عباس کہتے ہیں، اپنا تعارف کراؤ۔ اس نے جو تعارف کروایا عرب کی کتابوں میں لکھا ہے۔ غریب نے کہا، لشکر کی بڑی بڑی دیواریں میرا راستہ نہیں روکتی۔ میرے تلوار کی نوک نے عرب کے بڑے بڑے بہادروں کے جگر کے خون کے ذائقے کو چکھا ہے، اور عرب کی مائیں بچوں کو میرا نام لے کر ڈراتی سلاتی ہیں۔ 1000 سے میں تنہا لڑتا ہوں۔ اس نے اتنا غضبناک تعارف کروایا کہ یہ دہل جائے گا، ڈر جائے گا، میدان چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ بعد میں حضرت عباس سے کہتا ہے، اب تو بتا، تو کون ہے؟ حضرت عباس کے چہرے پر نہ خوف، نہ ڈر، نہ پسینہ۔ حضرت عباس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ حضرت عباس مسکرا کر کہتے ہیں، تیرا نام کسی صحرائی عورت نے رکھا ہے۔ میں ملکہ تدہیر کی دعا ہوں۔ ایسے پاک نام تجھ جیسے غلیظوں کو نہیں بتائے جاتے۔ جب حضرت عباس نے کہا کہ میں ملکہ تدہیر کی دعا ہوں تو وہ کہتا ہے، تو علی کا بیٹا ہے؟ حضرت عباس فرماتے ہیں، ہاں میں علی کا بیٹا ہوں۔ اس نے کہا، پہلے تجھے کبھی نہیں دیکھا۔ حضرت عباس نے فرمایا، پہلے اس نے کبھی بھیجا ہی نہیں۔ اس نے کہا، تو پہلی بار لڑنے آیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں پہلی بار آیا ہوں۔ اس نے پوچھا، پہلے کبھی نہیں لڑا؟ آپ نے جواب دیا، نہیں۔ غریب نے اگلے ہی لمحے اپنے من میں سوچا، اگرچہ یہ پہلی بار لڑنے آیا ہے، لہجہ بھی علی ہے، چہرہ بھی علی کا ہے، بولتا بھی علی جیسا ہے، تو لڑتا بھی علی جیسا ہوگا۔ اب غریب نے اگلے ہی لمحے سوچا، مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ غریب نے آہستہ آہستہ اپنے قدم ہٹانے شروع کر دیے۔ غریب قدم ہٹا رہا تھا، حضرت عباس کا گھوڑا قدم بڑھا رہا تھا۔ غریب ہٹتا جا رہا تھا، حضرت عباس کا گھوڑا چڑھتا جا رہا تھا۔ حضرت غازی عباس کہتے ہیں، لڑتا کیوں نہیں؟ تلوار کیوں نہیں نکالتا؟ تو ابھی بھی کہہ رہا تھا کہ لشکر کی بڑی بڑی دیواریں تیرا راستہ نہیں روکتی۔ تیرے تلوار کی نوک نے عرب کے بڑے بڑے بہادروں کے جگر کے خون کے ذائقے کو چکھا ہے۔ کہاں ہے وہ تلوار؟ وہ تلوار نکالتا کیوں نہیں؟ غریب کو اور کوئی بہانہ نہیں ملا تو وہ کہنے لگا، میں تجھ سے نہیں لڑوں گا، تو ابھی چھوٹا ہے۔ یہ کہنا تھا کہ حضرت عباس صفین کی مٹی پر آئے، غریب کو گلے سے پکڑ کر نیچے زمین پر پھینکا اور غریب کے سینے پر پاؤں رکھ کر کہتے ہیں، ہمارے گھر میں کوئی چھوٹا نہیں ہوتا، سارے علی ہیں، اٹھ۔ غریب پہلے تو نیچے پھدکتا رہا، پھر حضرت عباس کو دیکھا اور بے بس ہو کر کہا، کیوں مجھے جانے نہیں دیتا؟ مجھے جانے نہیں دے گا؟ حضرت عباس کہتے ہیں، نہیں، جس نے بھیجا ہے وہ خیمے سے دیکھ رہا ہے، میرا ہے یہ پہلا حملہ اور پہلا شکار، کوئی بھی جانے نہیں دیتا، اٹھ لڑ مجھ سے۔ ادھر غریب اٹھا، ادھر غازی نے پیچھے مڑ کر ٹیلے کو دیکھا، وہاں مالک اشتر کھڑے تھے۔ حضرت عباس نے کہا، چچا مالک، تیرا بادشاہ کہاں ہے؟ پھر حضرت حسین قدم بڑھاتے ٹیلے پر آئے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ہاتھ کا اشارہ کیا۔ عباس کو اجازت کا ملنا تھا کہ غریب نے اپنے جسم کا لہو اپنے بازوؤں میں کیا، پوری طاقت سے اپنے جسم کو گھمایا اور پوری طاقت کو اپنے ہاتھوں میں لے کر دونوں ہاتھوں سے حضرت عباس کے سر پر لے کر آیا۔ حضرت عباس نے دھیرے سے اپنی تلوار میان سے نکالی اور تلوار سے غریب کی تلوار کو روکا۔ حضرت عباس نے اپنی آنکھیں غریب کی آنکھوں میں ڈالی۔ اس کے بعد غریب کے جسم میں دہشت طاری ہو گئی۔ حضرت عباس نے تلوار کو گھمایا اور ایک ہی وار میں غریب کی گردن کو چیر دیا۔ غریب کی گردن زمین پر آئی۔ مالک نے ٹیلا چھوڑا اور آ کر عباس سے کہا،
अपनी तलवार मुझे दे। आपने अपनी तलवार दी और वो तलवार को लेकर कभी दाएं से कभी बाएं से इधर उधर से देखता रहा। तो हजरत अब्बास पूछते हैं, चाचा मालिक क्या ढूंढ रहे हैं? मालिक कहते हैं, ये तलवार खून करके आई है, लेकिन इस पर खून का एक भी कतरा मौजूद नहीं। अब्बास कहते हैं, जिसका खून था वो नजस था और उस पर मलका तदहीर के हाथ का कब्जा था। गाजी अब्बास का पहला हमला देखकर 2.5 लाख का लश्कर भागने लगा और पूरे लश्कर में हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की दहशत तारी हो गई। इस हमले के बाद सब ये जान गए कि वाकई अली का बेटा भी अली है। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का आपको पता चलता रहे। अगर जिंदगी रही तो एक और वीडियो के साथ इंशाअल्लाह हाजिर होंगे। अभी हमें इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।